वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो कैसे हैं आप लोग यार। पाकिस्तान देश के बहुत ही बड़े दुश्मन है, बहुत ही ज़्यादा दुश्मन है। हमें पता है कि हमारा दोस्त कौन है, हमारा दुश्मन कौन है। जब हमारे दुश्मन को मौका मिलता है तो वो हमको मारते हैं, और जब हमें मौका मिलता है तो हम अपने दुश्मनों को मारते हैं। ये सेम है, मतलब नो डाउट कि हम अच्छे हैं और वो हमारे साथ बुरा करते हैं, या हम वो बुरे हम अच्छे करते हैं। नहीं, दुश्मनी कहते इसी को है कि मौका मिलते ही ले लेते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि एक अफ़गानी हरामखोर जो ख़ुद अफ़गानिस्तान में ही है, जो ख़ुद अफ़गानिस्तान के इस मौजूदा गवर्नमेंट को वो कबूल नहीं कर रहा, तस्लीम नहीं कर रहा, ख़ुद यूरोप में बैठा हुआ है। और जैसे ही पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने पाकिस्तान से अफ़गानी मुहाजिरीनों को निकालने के ऑपरेशन जारी कर दी, तो उन लोगों की भी चीखें निकल गई और वो भी वीडियो पे वीडियो बना रहे और पाकिस्तान को धमकियाँ दे रहे हैं। तो चलो ये वीडियो देखो कि वीडियो में एक एक्सपायर कॉन्डम पाकिस्तान को क्या धमकी दे रहे, लेकिन वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहिए, जाना नहीं है क्यों। तो चलो, आप जो हमारे अफगानों के साथ करवा रहे हो ना, और उसको बेइज्जत कर रहे हो, उसको जेल में डाल रहे हो ना, खुदा कसम इसका एक एक बदला हम आपसे ले लेगा। और जैसे हमने रशिया का हालत कर दिया, जैसे हमने अमेरिकन का हालत कर दिया, खुदा कसम ऐसे तुम्हारा हालत भी हम करेगा। ये हमारे दिल में आप जो है ना एक एक बात याद रहेगा। नालत हो तुम्हारे टम्बम पर पाकिस्तान, नालत हो तुम्हारी पहुंच पर, नालत हो तुम्हारे आईसाई पर, नालत हो तुम्हारी सूरत पर जो तुम पैदा हो गया कि ला इलाहा इल्लल्लाह पाकिस्तान का मतलब क्या। तुम इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन हो। हाँ, तो वीडियो देख ली। ये एक अफगानी है जो यूरोप में बैठा होता है और हर वक्त बस नफरती वीडियो बनाते हैं। पाकिस्तान ऐसा हो गया, पाकिस्तान की ऐसे कर दूंगा, पाकिस्तान को वैसा कर दूंगा। हरामखोर पाकिस्तान को धमकी दे रहे कि तुम ठीक नहीं कर रहे। हम क्यों ठीक नहीं कर रहे? क्योंकि हमने इनके लोगों को वापस अपने देश भेजवा दिया। अरे तो ये हमारा मुल्क है, हमारा पाकिस्तान है हरामखोर। इधर जब तुम्हारे ये लोग आए थे ना तो जंग की वजह से आए थे, वहाँ पर रूसिया गए थे, वहाँ पर अमेरिकन आ गए थे, तो उस वजह से वो हमारे देश पनाह लेने के लिए आ गए। अब यार तेरे देश में अमन है और हमारा देश का तो वैसे भी सत्यानाश है, किस्सा ख़त्म है हमारा देश का। तो हम पर ये 40 लाख अफगान मुहाजिरीन बोझ है, इसलिए हमने इनको निकाल लिया। अब ये हरामखोर कह रहा है कि मैंने पाकिस्तानियों की एक एक बात अपने दिल में रखी है और हम इसका ज़रूर बदला लेंगे। तो मैं इस हरामखोर को कहना चाहता हूँ कि सो बिस्मिल्लाह, आए मैदान है, पता लग जाएगा तुम्हारा भी और हमारा भी। फिर ये हरामखोर कहते हैं कि हमने रूस को शिकस्त दी, हमने अमेरिका को शिकस्त दी। तो पाकिस्तानियों तुम क्या चीज़ हो? रूसियों को जिसने शिकस्त दी थी ना, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे। अमेरिका को जिसने शिकस्त दी थी ना, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे। उन्होंने अपने देश के लिए जंग लड़ी थी, उन्होंने अपनी मजहब दीन इस्लाम के लिए जंग लड़ी थी। कसम खाओ कि तुम लोग खुश नहीं थे कि हमारे देश पर अमेरिका है, हमारे देश में रूसिया है। तो तुम लोगों को क्या पैदा था? तुम लोगों को यही पैदा था ना कि रूस आ गए तो तुम्हारे जैसे हरामखोर को जो है ना यूरोप जाने के प्री वीजे मिल गए और तुम लोग गए यूरोप। अब आते नहीं अपने देश। अमेरिका ने अफगानिस्तान पर अटैक कर दिया ना, तो 90% लोग जो थे ना वो खुश थे कि अच्छा हुआ कि उन्होंने अफगानिस्तान पर अटैक कर दिया, अब हमारे लिए यूरोप के रास्ते खुल जाएंगे। तो कितने लोग यूरोप गए हो? रूस जब आया था उस टाइम कितने लोग गए थे? जब अमेरिका आया था तो कितने लोग यूरोप, अमेरिका, इंग्लैंड, कनाडा, न्यूजीलैंड इधर गए हो? हजारों नहीं लाखों लोग गए हो अफगानी। तुम हरामखोर तो इस चीज का फायदा उठा रहे थे कि कब हमारे अफगानिस्तान पर कोई ऐसा बड़ा देश हमला करेगा और हमें यूरोप जाने के वीजे मिल जाएंगे और हम अपने बच्चे समेत यूरोप चले जाएंगे और फिर वहां पर अपनी जिंदगी लाइफ स्टाइल गुजारेंगे। अबे हरामखोर, अभी तो तेरे देश में अमन है। अबे हरामखोर, तेरे देश में तो अभी जंग मंग नहीं हो रही ना। अबे हरामखोर, तेरे देश की मईशत तो पाकिस्तान से बेस्ट है, बेहतर है। अबे हरामखोर, तेरे देश में पेट्रोल 60 का मिलता है, हमारे देश में पेट्रोल 300 का मिलता है। इतना सस्ता है तेरे देश में। अबे हरामखोर, हमारे देश में अदल व इंसाफ नहीं है, तुम्हारे देश में अदल व इंसाफ कायम है। तो फिर क्यों नहीं जाते अफगानिस्तान? जाते क्यों नहीं हो? सिर्फ व्यूअर्स और मतलब नफरतें फैलाने के लिए कैमरा उठा लेते हो और बोल लेते हो कि पाकिस्तान ऐसा कर रहा है, पाकिस्तान वैसा कर रहा है। चलो पाकिस्तान इतना ही बुरा है, हम मान गए हम बुरे हैं, तुम लोग तो अच्छे हो ना, तो आते क्यों नहीं अपने देश? और तूने जो ये पीछे अपने देश का ये तिरंगा लगाया ना, अगर तूने अपनी माँ का दूध पिया है ना और तू किसी पड़ोसी की नहीं अपनी बाप के औलाद हो ना, तो ये तिरंगा जाओ और अपने अफगानिस्तान में लहरा कराओ।
اگر ان طالبانوں نے اس ترنگے کا وہ ڈنڈا تیرے پچھواڑے میں نہ گھسا دیا نا تو میرا نام بھی عظمت نہیں. خود تو تیرے دیش کا یہی حال ہے اور ہمیں دھمکیاں دیتے کہ ہم پاکستان کو ویسے کر دیں گے, پاکستان کو ایسے کر دیں گے. پاکستان کو تباہ کرنے کا خواب جو ہے نا بڑے بڑے دیشوں نے دیکھا ہے, لیکن اللہ کی قسم کوئی پاکستان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. اب حرام خور تم رونا دھونا دھوتے ہو کہ ہمارے مہاجروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں, ان کو کیوں نکال رہے. ابے تو کیا ہم گان میں گھسا دیں ان کو نہ نکالے؟ اب تیرے دیش میں امن ہے, اب تمہارے دیش میں جنگ نہیں ہو رہی. وہ تو اسی وجہ سے ہے کہ جنگ ہو رہی تھی. اب تو جنگ نہیں ہے, امن ہے. افغانستان کی معیشت اکانومی پاکستان سے بیسٹ ہے, بہتر ہے. وہاں پر اتنی مہنگائی نہیں ہے, پاکستان میں مہنگائی ہے. تو یہاں پر کیوں گان مروا رہے ہو؟ جاؤ نا اپنے دیش, جاتے کیوں نہیں ہو؟ اور جب پھر ہم آپ کو زبردستی نکلواتے ہیں تو پھر بارڈر کراس کرتے ہی, کیمرہ آن کرتے ہی پاکستان کے خلاف بونگتے ہو, بکواس کرتے ہو. اگر تم اتنے دیش بھکت ہو نا تو یہ جو مہاجرین پاکستان سے گئے نا تو آپ یورپ سے آؤ اور ان کی خدمت کرو, ان کی سیوا کرو. لیکن یہ تو تم کرو گے نہیں, کیونکہ افغانستان میں جو اب تمہارے باپ بیٹھے ہوئے, طالبان بیٹھے ہوئے, وہاں پر تو عدل و انصاف کی قانون ہے. وہاں پر تو چڈیا مڈیا اور برامرا وہ چیزیں نہیں ہوتی. تم لوگ تو گئے اس لیے یورپ کہ یار ہمیں بھی بس بیچ دیکھنا ہے, بیچ میں جو ہے نا کالے گورے چٹے گانٹ پچھواڑے یہ سب دیکھنے ہیں, اور تم لوگ وہ دیکھ رہے ہو, انجوائے کر رہے ہو. کیوں نہیں آتے اپنے دیش؟ لیکن تم لوگ آؤ گے نہیں. کیوں؟ کیونکہ تمہیں جو موقع ملا تھا تم نے ان کا فائدہ اٹھا دیا اور بس اب یورپ جا کر سیٹ ہو گئے اور وہاں پر لائف گزار رہے ہو. لیکن صرف ویورز کو اور نفرت پھیلانے کے لیے موبائل اٹھاتے ہو اور بس بونگتے ہو پاکستان کے اگینسٹ. ہمارے لوگوں نے 40-50 سال پاکستان میں بسائے, پاکستان میں گزارے, لیکن انہوں نے کبھی بھی اپنے آپ کو پاکستانی نہیں کہا. وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ ہم افغانی ہیں. اور جب پاکستان میں 14 اگست آتا تھا یا کوئی ایسی کوئی دن آتا تھا تو وہ حرام خور اپنے دیش کے ترنگا نکال کر سڑکوں پہ لہراتے تھے. ان سے جتنا ہو سکا ہم نے کیا. 40-50-60 سال تک تم لوگوں کو رکھا. اب ہمارے پاس اتنی گنجائش نہیں ہے. نکلو, سب نکلو, بھاگو. اگر کوئی نہیں نکلنا چاہتا نا تو میں گورنمنٹ پاکستان سے کہنا چاہتا ہوں کہ ان کے ہاتھ پیر توڑ دے اور بارڈر کے اس پار پھینک دو, نکال دو. مجھے ایسے پختون بھی نہیں چاہیے, مجھے نہ ایسے مسلمان چاہیے. صدر بش پسند ہے لیکن مجھے یہ افغان پسند نہیں ہے. تو جو بات ہوتی ہے وہ کہنی چاہیے. حرام خور صرف یورپ سے بیٹھ کر ویورز کے لیے, فالورز کے لیے, سبسکرائبر کے لیے ویڈیو نہ بنایا کرو. حرام خور آؤ اپنے دیش آؤ, اور جو لوگ جا رہے ہیں نا ابھی افغانستان ان کی سیوا کرو. لیکن تم نہیں آؤ گے. تم لوگوں کو پتہ ہے, کسی کو پتہ ہے کہ یہ افغانی حرام خور جو ہے نا یہ پاکستان کے ساتھ اتنا نفرت کیوں کرتے ہیں؟ اس وجہ سے کرتے ہیں کہ جب سوویت یونین آیا, روسی آیا نا, تو الحمدللہ پاکستان کے کچھ مجاہدین تھے, پاکستان کے کچھ سابقہ جرنیل تھے جنہوں نے ٹریننگ دی طالبانوں کو, جن کی مدد سے, اللہ کی مدد سے اور پھر عیسائی کی مدد سے روسیوں نے شکست تسلیم کی. طالبان بھی تھے, یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. پھر امریکن آئے, امریکن کے ساتھ بھی وہی ہوا. لیکن یہ اس بات پہ غصہ ہو رہا ہے نا کہ تم لوگوں نے روسیوں کو کیوں نکالا, تم لوگوں نے امریکن کو کیوں نکالا. مسلمان ہو, وہ حرام خور تھے, وہ تمہارا خون بہا رہا تھا. یہ کہہ رہے تھے کہ بہانے دو ہمارا خون, لیکن ہمارا دیش ترقی کر رہا تھا. ہمارے دیش میں لڑکیاں جو ہے نا وہ بڑے بڑے ممے لے کر برا میں گھومتی پھرتی, چٹیاں لے کر پھرتی. لیکن جب آپ طالبان آ گئے تو وہ سارا قصہ ختم ہو گیا. اب لڑکیاں برقع پہننے لگی, اس لیے ہم اپنے دیش آنا نہیں چاہتے, اس لیے ہم یورپ میں بیٹھے ہوتے ہیں. تو یہ ان کا حال ہے. اور ہمیں کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کیسے کر دیں گے, پاکستان کے ویسے کر دیں. تو میرا یہ لوڑا بھی نہیں اکاڑ سکتا, ٹھیک ہے نا. تو ایسی بکواسی ویڈیو پھر نہ بنایا کرو. تمہیں پتہ نہیں ہے کہ تمہارا باپ عظمت ابھی زندہ ہے. تو اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو حرام خورو پلیز میرے چینل سبسکرائب کر دو, بیل آئیکن پہ لوڑا مار دو, اور ویڈیو کو لائک کر دو, کمنٹس کر دو, اور ہو سکے تو میری یہ ویڈیو شیئر کر دو. اس کے لیے دھنیہ واد. پاکستان زندہ باد, افغانستان نمک حرام.